बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम डॉक्टर हम्बल इकराम है। मैं मैनेजिंग डायरेक्टर हूँ एबीएस डेवलपर्स का। और आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको ब्रीफ करूंगा बुर्ज कायद, जो कि पाकिस्तान की सबसे ऊंची बिल्डिंग बन रही है, इसके बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे एबीएस डेवलपर्स के बारे में। एबीएस डेवलपर्स क्या है, क्या क्या इसने किया है और आगे का क्या विजन है। एबीएस डेवलपर्स दुनिया की सबसे पहली शरिया कंप्लायंट रियल एस्टेट कंपनी है, जिसको 2016 के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह वजूद में लाया गया। डॉक्टर सुबैल इकराम इसके सीईओ हैं, डॉक्टर मोहम्मद इकराम इसके चेयरमैन हैं और मैं डॉक्टर हम्बल इकराम इसका मैनेजिंग डायरेक्टर हूँ। 2016 में जब हमने इस कंपनी की बुनियाद रखी तो हम लोगों ने ये नियत की कि हम लोगों ने इसको एक ऐसी कंपनी बनाना है जिसके मुकम्मल ऑपरेशंस शरीयत के ऐन मुताबिक है। इसमें 6 विजनरी पॉलिसीज हैं, जिसके अंदर 100% रिफंड पॉलिसी, सेम प्राइस ऑन कैश एंड इंस्टॉलमेंट्स, नो लेट पेमेंट फाइन्स, 100% बिफोर टाइम डिलीवरी, 100% लैब टेस्टेड रॉ एंड फिनिशिंग मटेरियल और दिन में 10 से 15 घंटे खुद ओनर्स का और डायरेक्टर्स का साइट पे होना है। एबीएस डेवलपर्स ने लाहौर शहर के अंदर 22 से ज्यादा प्रोजेक्ट्स डिलीवर किए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त 2 45 मंजिला, 2 23 मंजिला और एक 16 मंजिला बिल्डिंग ज़ेरे तामीर है। पंजाब की सबसे ऊंची बिल्डिंग भी एबीएस डेवलपर्स ही बना रहे हैं। लाहौर शहर की शानदार कामयाबी के बाद अब अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामाबाद शहर में भी एबीएस डेवलपर्स ने अपना फ्लैगशिप प्रोजेक्ट पर्ल वन कैपिटल, जो कि एक 45 मंजिला हाई राइज प्रोजेक्ट है, लॉन्च कर दिया है। लाहौर और इस्लामाबाद के अंदर मुनफरिद प्रोजेक्ट्स डिलीवर करने और तमाम तर लॉन्च हुए प्रोजेक्ट्स की कंस्ट्रक्शन के आगाज के बाद एबीएस डेवलपर्स ने कराची के अंदर बुर्ज कायद की बुनियाद रखी। बुर्ज कायद के लिए एक बेहतरीन जगह का इंतखाब करना यकीनन एक बहुत बड़ा चैलेंज था। एक ऐसी बिल्डिंग की बुनियाद रखना जो दुनिया की टॉप 100 बिल्डिंग्स के अंदर इंशाल्लाह अपना नाम बनाएगी, उसके लिए जरूरी था कि एक ऐसी जमीन चुनी जाए जो कि इसके स्ट्रक्चर को भी एक बेहतरीन स्टेबिलिटी प्रोवाइड करे और साथ ही साथ जो इंफ्रास्ट्रक्चर हो उस जगह का वो इस बिल्डिंग के मैस वॉल्यूम को सपोर्ट कर सके। कराची शहर के अंदर काफी मसाइल हैं, जिनमें सबसे बड़ा मसला कराची शहर का इंफ्रास्ट्रक्चर है। यहाँ पे तंग टूटी जैम हुई हुई सड़कें, सीवरेज का फेल हुआ हुआ निजाम, टैंकर माफिया से डील करना और बिजली का बहरान। ये सब बातें तो ठीक हैं, लेकिन इसके बाद अमन और अमान का भी एक मसला आ जाता है, जिसके अंदर चोरी, डकैती, एक्सटॉर्शन, किडनैपिंग भी यहाँ पे आम है। इन सब चीजों का एक स्मार्ट सोल्यूशन डीएचए सिटी कराची को मिल रहा है मलीर एक्सप्रेसवे की सूरत में। मलीर एक्सप्रेसवे एक ऐसा शानदार मंसूबा है जिससे क्लिफ्टन से डीएचए सिटी कराची का सफर, जो कि आज की डेट में 1.5 घंटे का सफर है, आने वाले 4 महीनों में नवंबर 2025 के अंदर इंशाल्लाह सिर्फ और सिर्फ 20 मिनट का सफर रह जाएगा। डीएचए सिटी कराची पाकिस्तान की सबसे पहली स्मार्ट और सस्टेनेबल सोसाइटी है। ये पहला डीएचए है पाकिस्तान का जिसके नाम के साथ डीएचए सिटी लगाया गया, क्योंकि इटसेल्फ एक शहर है। इसके अंदर तमाम तर वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की लग्जरीज और अमेनिटीज मौजूद हैं जिसकी आप किसी भी मेयारी शहर में तवक्को कर सके। इसके अंदर एशिया का सबसे बड़ा गोल्फ कोर्स ज़ेरे तामीर है, जिसका नाम फेयरविंड्स गोल्फ कोर्स है। शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल इसके बिल्कुल मेन गेट के ऊपर मुकम्मल तौर पर तैयार है। बहुत जल्द ये अजीमो आली शान अस्पताल तमाम तर अपने बेड्स को फंक्शनल कर चुका होगा। डीएचए सिटी कराची की मेन एंट्रेंस किसी शहर की एंट्रेंस से कम नहीं। लाहौर शहर को या कराची शहर को जितनी बड़ी एंट्रेंस मिलती है, उतनी ही बड़ी और कुशादा 22 लेन एंट्रेंस डीएचए सिटी कराची को आज मुयस्सर है। 2 इंटरचेंजेस इस टाउन के लिए डेडिकेटेड है। टाउन के अंदर आपको 10 लेन और 8 लेन जबरदस्त कुशादा सड़कें मिलती हैं, जिसके साथ साथ बेहतरीन सीवरेज का निजाम और सबसे अहम बात, यहाँ पे आपको तमाम तर जो बिजली की फराहमी है वो खुद प्रोड्यूस की जा रही है वाया सोलर प्लांट्स एंड विंडमिल। कराची इलेक्ट्रिक और लकी पावर प्लांट भी इसको बिजली सप्लाई करता है। K4 जो कि एक पूरे सूबे के लिए पानी का मंसूबा है, उसका सबसे पहला बेनिफिशियरी डीएचए सिटी कराची है, यानी कि यहाँ पे आपको बिजली और पानी का बहरान कभी नहीं देखना पड़ेगा। इसी के साथ साथ ये एक मुकम्मल गेटेड सोसाइटी है, जिससे ये यकीनी बनाया जाता है कि तमाम तर रिहायशी और कमर्शियल एक्टिविटीज इसके अंदर 100% सिक्योर है। मलीर एक्सप्रेसवे की डेवलपमेंट को देखते हुए बेशुमार गवर्नमेंट के इदारे और इसी के साथ साथ प्राइवेट इदारे डीएचए सिटी कराची के अंदर अपने हेडक्वार्टर्स को कायम कर रहे हैं, जिसमें सर फहरिस्त इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ पाकिस्तान 9 एकड़ के ऊपर अपना हेडक्वार्टर बना रहा है। इसी के साथ साथ पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल भी अपने हेडक्वार्टर्स को यहाँ पे कायम कर रही है। मलीर एक्सप्रेसवे नवंबर 2025 में इसलिए भी यकीनी तौर के ऊपर मुकम्मल होगी क्योंकि सूबाई हुकूमत इसको पर्सनली मॉनिटर कर रहे हैं। इस टाउन के अंदर मौजूद हर वो सहूलत है जो कि एक बंदा सोच सकता है। डीएचए सुफा यूनिवर्सिटी, रूट्स मिलेनियम स्कूल, डीएचए स्कूल, शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल, आई कैप के हेडक्वार्टर्स, बीईसी के हेडक्वार्टर्स, ये सिर्फ वो चंद चीजें हैं जो अभी हम आपको गिनवा रहे हैं। डीएचए सिटी कराची की 22 लेन एंट्रेंस से जब आप डीएचए सिटी कराची में एंटर होते हैं तो पूरे 1.1 किलोमीटर के बाद सीबीडी सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट का ताज बना 5 एकड़ पर मुहित
یہ عالی شان پلاٹ برج قائد کا گھر بنے گا۔ برج قائد ایک گراؤنڈ پلس 8 سٹوری مال کے ساتھ ساتھ ایک 5 ہائی رائز بلڈنگز کا کمپلیکس ہے، جس میں 35% ایریا کے اوپر ایک 82 سٹوری برج قائد کے نام سے ٹاور بن رہا ہے، اور اس کی بیک سائڈ کے اوپر 4 24 to 35 سٹوری ہائی رائز ٹاورز، جس میں ایک 5 سٹار ہوٹل، ایک آئی ٹی پارک، ایک پارکنگ پلازا اور ایک ایکسکلوسیو الٹرا لگژری اپارٹمنٹ بلڈنگ، جس میں ہر فلور کے اوپر صرف ایک اپارٹمنٹ ہوگا جس کو برج قائد کا ویو ملے گا۔ اس کمپلیکس کے اندر 5000 گاڑیوں کا کار پارک فراہم کیا جا رہا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ 100+ امینٹیز آفر کی جا رہی ہیں۔ گراؤنڈ پلس 8 سٹوری مال کے اندر قطر ایئرپورٹ کا انڈور پارک پورے طریقے سے ریپلیکیٹ کیا جا رہا ہے، اور دنیا کے ٹاپ 300 برانڈز کو یہ پیغام پہنچا دیا گیا ہے کہ برج خلیفہ اور دبئی مال کی طرز پہ بننے والا یہ پاکستان کا ٹالسٹ ٹاور آپ کے برانڈ کو ہر طرح کی کسٹمائزیشن آفر کرتے ہوئے ایک بہترین آؤٹ لیٹ فراہم کر سکتا ہے۔ مثال کے طور پہ اگر کوئی برانڈ اپنی آؤٹ لیٹ کے بالکل باہر فاؤنٹین یا واٹر باڈیز یا گرین باڈیز اسٹیبلش کرنا چاہتا ہے تو ہم اس کو یہ ڈیزائن کر کے دیں گے۔ اگر کوئی برانڈ اپنی آؤٹ لیٹ کی ہائٹ 4 سٹوری کرنا چاہتا ہے تو ہم اس کو یہ بھی فیسیلیٹیشن دے سکتے ہیں۔ اس وجہ سے ہم اس مال کو سیل نہیں کر رہے، اور یہ ایک مکمل طور پہ کمپنی آپریٹڈ مال ہوگا، تاکہ ہم ان کو پاکستان کے اندر ایک بہترین ہائی اینڈ لگژری مال کے اندر اپنا حصہ بنائیں۔ ٹالسٹ ٹاور کا اگر بریک ڈاؤن کریں تو سب سے پہلے گراؤنڈ پلس 8 سٹوری مال ہے، جس کے بعد کوالٹی سٹوریز کے اوپر کارپوریٹ آفیسز کے لیے ڈیڈیکیٹ کیے ہوئے فلورز ہیں۔ اس کے بعد ریمیننگ فلورز کے اوپر اپارٹمنٹس اور پینٹ ہاؤسز آفر کیے جا رہے ہیں۔ اس بلڈنگ میں ہر 10 سے 15 فلورز کے بعد اسکائی لاؤنجز آتے ہیں، جن کے اندر بہترین امینٹیز آفر کی جا رہی ہیں۔ فار ایگزامپل کسی اسکائی لاؤنج کے اوپر کافی شاپ موجود ہوگا، کسی اسکائی لاؤنج کے اوپر ریسٹورنٹس موجود ہوں گے، کسی اسکائی لاؤنج کے اوپر لائبریری موجود ہوگی، اور کسی اسکائی لاؤنج کے اوپر مسجد موجود ہوگی۔ اس بلڈنگ میں جم، جکوزی، سونا، سپا، فٹنس سینٹر، ڈے کیئر سینٹر، کڈس پلے ایریا، لائبریری، لانڈری ایریاز، ایگزیکٹو لاؤنجز، کانفرنس ہالز، ایونٹ ہالز، بینکویٹ ہالز، سکینگ ایریا، ٹینس کورٹس، بیڈمنٹن کورٹس، باسکٹ بال کورٹس، انڈور کرکٹ نیٹس، یہ ساری چیزیں موجود ہوں گی۔ 100 سے زائد امینٹیز آفر کرنے والا یہ پروجیکٹ اپنے رہائشیوں کو 24 گھنٹے روم سروس، گروسری ڈلیوری سروس، ویلے سروس، لانڈری سروس اور سیکیورٹی سروس بھی آفر کرے گا۔ اس بلڈنگ میں ہر اپارٹمنٹ، ہر آفس ایک منفرد ویو کے ساتھ آفر کیا جا رہا ہے۔ کوئی بھی ایسا اپارٹمنٹ یا آفس نہیں بنایا جا رہا جس کو ڈائریکٹ سن لائٹ کی ایکسیس نہ ہو۔ اس طرح ہمارے تمام تر اپارٹمنٹس اور آفسز ویل وینٹیلیٹڈ ہوں گے۔ یہ پروجیکٹ کراچی کے لیے نہیں بلکہ پاکستان کے لیے انشاءاللہ ایک فخر بنے گا، اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس پروجیکٹ کو خیر اور عافیت سے وقت سے پہلے پائے تکمیل تک پہنچائے۔ پری لانچ سٹیجز کے اندر 5 سال کا پیمنٹ پلان اور 5 سال کا پوزیشن آفر کیا جا رہا ہے۔ دنیا کی سب سے پہلی شریعہ کمپلائنٹ ریل اسٹیٹ کمپنی کا یہ ٹالسٹ ٹاور آف پاکستان ڈی ایچ اے سٹی کراچی کے اندر انشاءاللہ آپ کی ایک محفوظ سرمایہ کاری ہوگی۔ الحمدللہ اس پروجیکٹ کے تمام تر اپروولز موجود ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ اس پروجیکٹ کا کنسٹرکشن کا کام بھی جون کو انشاءاللہ شروع کر دیا جائے گا۔ آج آپ کو انتہائی مناسب پری لانچ ریٹس کے اوپر 5 سال کا پیمنٹ پلان اور 5 سال کا پوزیشن پلان پینٹ ہاؤسز، آفسز اور اپارٹمنٹس کے لیے آفر کیا جا رہا ہے۔ آج ہی اپنی سرمایہ کاری محفوظ بنانے کے لیے اور ایک مستحکم مستقبل کے لیے ہم سے اسکرین پہ دیے گئے نمبرز پہ رابطہ کریں، یا پھر ہمارے آفسز وزٹ کریں اور بن جائیں دنیا کی سب سے پہلی شریعہ کمپلائنٹ ریل اسٹیٹ کمپنی کا حصہ۔ تھینک یو۔ السلام علیکم کراچی۔